बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम इस्लामाबाद में मौजूद हैं और यहाँ पे वकला का कन्वेंशन है और यहाँ पे हमारे साथ आज़म स्वाति साहब मौजूद हैं जो बहुत सारी चीज़ों से पर्दा हटाते हैं, बहुत सच बोलते हैं और उनका सच आसमान तक जाता है तो चीखें बड़ों बड़ों के निकलती हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर कैसे हैं? अल्लाह ताला का करम है। सर आप मुझे अभी वाले कन्वेंशन के बारे में बताइए, इसका पर्पस क्या है? देखिए, पर्पस तो वही है कि जब मुल्क की खुफिया एजेंसियों ने मुल्क के हर इदारे को तबाह कर दिया है, आइन और कानून नाम की कोई चीज़ नहीं रही, तो इसमें सिर्फ बेंच और बार ही वो आखिरी पोस्ट है कि जो अपना रोल अदा करेंगे। तो इस लिहाज से आज वकला का यहाँ पे एक खुसूसी नशिस्त हो रही है, कन्वेंशन हो रहा है, जिसमें वो अपना माफ़ी ज़मीर बयान करेंगे कि किस तरह इस मुल्क को जमहूरी असूलों के मुताबिक बुनियादी हुकूक की पासदारी के लिए बचाया जा सके। यही एक वो चीज़ है और जिसके लिए हमारा लीडर इमरान ख़ान कुर्बानी दे रहा है, जेल के अंदर है। आप देख लें, हमारी बहुत सारी क़यादत ख़वातीन समेत मुख्तलिफ़ जेलों में है। हम लोग पाकिस्तान के कोने कोने के अंदर जो है जेली फरसुदा और बेहुदा केसेस का सामना कर रहे हैं। कभी एक कोर्ट में होते हैं, कभी दूसरी कोर्ट के अंदर। तो इंशाअल्लाह ताला जमहूरियत के लिए और इस मुल्क के लिए और मुल्क के आइन के लिए जो है ये आज वकला जो है जमा है और इंशाअल्लाह ताला इसका एक बड़ा ज़बरदस्त पैगाम जो है पूरे पाकिस्तान के अंदर नहीं पूरी दुनिया के अंदर जाएगा कि अगर पाकिस्तान को वाकई जमहूरी मुल्क जो है वो रहना है, आवाम को अगर आज़ादी और उनके बुनियादी हुकूक देने हैं तो फिर आइन और कानून की पासदारी के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं। सर 6 तारीख को इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा जलसा अरेंज किया गया। जब लोग जलसे की जगह पे पहुंचे तो वो उसको कैंसिल कर दिया गया। क्या मुहर्रिकात थे? देखिए, 5 तारीख को हमने मानसरा के अंदर जो है वो जलसा किया और वहाँ से हमने मूव करके 6 तारीख को लाना था, लेकिन जो यहाँ के सिक्योरिटी के इदारे हैं डर और खौफ की वजह से उन्होंने बड़े हर किस्म के हथकंडे जो है गैर कानूनी इख्तियार किए और उसके तहत जो है हमारा जलसा नहीं होने दिया। मेरा ख्याल है इनको मौत नहीं आ जानी थी चाहिए थी। लोग सच सुनना चाहते हैं, सच देखना चाहते हैं और उसी ज़मन के अंदर जो है कि पुरअमन जलसा इस्लामाबाद के बल्कि इस्लामाबाद से भी बाहर तरनोल के ऊपर होना था और मैं उसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ कि ये हमारी इंसानी आज़ादी, जमहूरियत की आज़ादी, ये उसके लिए ज़रूरी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस कौम को ग़ुलामी की तरफ लेके जाया जा रहा है। इस ग़ुलामी की ज़ंजीरें इंशाअल्लाह हम तोड़ेंगे। सर जब आप जेल में गए और जेल से आए तो आपने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो लोगों तक पहुंचाई और लोग उसको देख के कांपे भी, रोए भी। क्या वजह है? हर किसी के साथ ऐसा ही क्यों हो रहा है आपके बाद भी? हाँ, यही यही बदनसीबी है कि करने वाले, मेरा ये ख़्याल है कि हमारे ही भाई हैं, हमारे ही बेटे हैं, लेकिन उनको कोई कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो समझते हैं कि इस कौम की कौम भेड़ बकरियां हैं और इसको ग़ुलामी के लिए जितनी अजियत दी जाए तो खौफ होगा। हालांकि मुझ एक के ऊपर जितना तशद्दुद किया गया, जितना जुल्म किया गया, ह्यूमिलिएशन की गई, इससे लोगों के दिलों में एक बहुत बड़े इदारे के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा हो चुकी है। लोग इनकी शक्लें देखने को तैयार नहीं हैं। ये इनको एहसास होना चाहिए कि आवाम के बग़ैर, आवाम की जिद्दत के बग़ैर, आवाम की मोहब्बत के बग़ैर कोई नेशनल सिक्योरिटी कामयाबी से हमकिनार नहीं हो सकती। आज हमारी मईशत, हमारी माशरत सियासी समाजी तौर पर दम तोड़ चुकी है और उनका कोई फ़िक्र नहीं है। मैं तो बाज़ औक़ात सोचता हूँ कि क्या ये इस मुल्क के पास ही हैं कि जिनको हमने अपनी हिफाजत के लिए रखा हुआ है और उन्होंने बंदूक हमारे ख़िलाफ़ जो उठा ली है। एक आज़ाद माशरे के लिए ज़रूरी है कि हमारे नेशनल सिक्योरिटी के सारे अदारे एक पेज के ऊपर हों और मुल्क की बका के लिए काम करें और मुल्क की बका मंसूब है आवाम से। और जब आवाम के दिलों में उनके लिए सख्त नफ़रत पैदा हो चुकी है तो मैं नहीं समझता
کہ پاکستان کو کس ڈگر کے اوپر لے کے جا رہے ہیں. ہم نے کیا 1971 سے بھی یہ سبق نہیں سیکھا؟ وہ سیاہ باب ہماری تاریخ کا ایسا ہے، کم از کم اس کو کھول کے پڑھ لیں. حمود الرحمن کمیشن کو بیٹھ کے پڑھ لیں کہ اس کے عوام کے لوگوں کے کیا تاثرات تھے اور کیا وہ عوامل تھے جس کی وجہ سے مشرقی پاکستان جدا ہوا. آج میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا چپا چپا، خاص کر بلوچستان اور کے پی کے، مجھے مطلب تکلیف ہوتی ہے یہ کہنے میں کہ ہر گھر سے بددوا نکلتی ہے، ہر گھر، ہر ذہن، ہر آنکھ نفرت سے بھری ہوئی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ غصہ بدلہ لینے کی بجائے پاکستان کا سوچیں، اس کے مستقبل کا سوچیں. سر ابھی سننے میں آیا ہے اور بہت ساری جگہوں پہ یہ خبر جو ہے گردش کر رہی ہے کہ کرنل عدنان خان صاحب کی جیل کی سیکیورٹی کو جو ہے کور کر رہے ہیں. ایسا سچ ہے؟ تو علیمہ خان صاحبہ کی ایک پریس کانفرنس بھی چھوٹی سی آئی تھی. کیا علیمہ صاحبہ کو اس پہ پرزور مذمت اور پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں، مجھے کسی اور سے کے بارے میں جو ہے اپنے تاثرات دینے کی بجائے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پورا ہمارا نظام سیکیورٹی ایجنسیوں نے ہائی جیک کر لیا ہے. وہ عمران خان کے جیل کے اندر کی بات ہو یا جیل کی باہر، اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے. قومیں اس طریقے سے ترقی نہیں کرتی، انصاف اس طریقے سے نہیں ہوتا. تو انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ یہ طلسم جو ہے، یہ ظلم جو ہے، یہ تشدد ٹوٹے گا. سر لوگ سول سوسائٹی وکلا کی طرف دیکھ رہی ہے کیونکہ قیادت ان کو اس طرح لیڈ نہیں کر رہی جیسے لوگ سڑکوں پہ آنا چاہتے ہیں. جلسے کی کال دی گئی تو بے شمار دنیا جو ہے اسلام آباد کی طرف موو کیا، اور اس اسنا پہ جب جلسہ کینسل کر دیا گیا لوگوں نے یہاں پہ اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروایا. کیا ہماری لیڈرشپ کے اندر خوف ہے؟ قطر نہیں. لیڈرشپ اب بیچاری کیا کرے؟ آپ یہ خود دیکھ لینا کہ ہر ایک لیڈر جو ہے 180 50 60 کیسز کے اندر جو ہے وہ ملوث کیا گیا ہے، جھوٹے کیسز کے اس کے بنائے. وہ سارا دن ہر ہفتے جو ہے کہیں نہ کہیں، کوئی لاہور میں، فیصل آباد میں، پنڈی میں، کوئی کہاں ہے، ان کو اس سے جو ہے فرصت نہیں ملتی. پھر یہ ہے کہ وہ جو جلسہ کینسل کیا گیا، ایک یونیفارمٹی تھی، ایک ہمارا مطلب ساروں کا یہ فیصلہ تھا، ساری جو لیڈرشپ ہے اس کا یہ فیصلہ تھا کہ ان حالات کے اندر جو ہے ٹکراؤ ہوگا، حالات بدتر ہوں گے. اور اس لیے بہتر ہے کہ جب سٹیج نہیں ہے، لائٹیں نہیں ہیں، کسی طریقے سے چھوڑ نہیں رہے، غنڈہ گردی کے ایک عالم ہے، تو اس میں ہمیں جلسہ کینسل کرنا چاہیے. سر کیا یہ ہم اس چیز کو دوبارہ سے یاد کریں 2007 اور 2008 کو جب افتخار چودھری کو مشرف نے نکالا تھا تو وکلا نے ایک مضبوط جو تھی تحریک چلائی تھی. اب خان صاحب کے لیے جو پوری دنیا کے لیڈر ان کے لیے تحریک چلنا ناممکن کیوں ہے؟ یہ ناممکن نہیں ہے. دراصل اس وقت بھی دیکھ لیں کہ جو وکلا کی یونین ہیں ان کو خریدا گیا ہے، بار کونسل کو خریدا گیا ہے، بار ایسوسیشن کو خریدا گیا ہے. بے تاشا چوری کا مال جس طریقے سے ایک جیلی پارلیمنٹ ہے، اسی طریقے سے جو ہے ان کو خرید کر اور اس کے اندر جو ہے ایک تفرقہ پیدا کیا گیا ہے. لیکن جو مین وکلا ہیں، جو جس طریقے سے ججز جو ہے ان پہ کتنے مظالم جو ہے، کتنی ویڈیو اور کیا کچھ ان کے ساتھ نہیں ہوا، لیکن کھڑے ہیں خدا کے فضل سے. اور یہ آخری پوسٹ ہے کہ اگر وکلا بار اور بینچ جو ہے اگر وہ ڈوب گئے تو پھر ملک تاریکی کی طرف ہمیشہ کے لیے جائے گا. ابھی ایک اور جو ہے گردش کر رہی ہے کہ خان صاحب کو ملٹری کسٹڈی میں دے دیا جائے گا. کتنی سچائی ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. ہمیں پھانسی کے تختے بھی چڑھایا جائے تو حق کا نعرہ لگانے میں اور آزادی کے لیے جان کی قربانی دینے کے لیے تیار. ورکر کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جو اس وقت پروٹیسٹ کے لیے اور دھرنوں کے لیے تیار ہیں؟ سوابی میں ایک دھرنا آلریڈی چل رہا ہے. بالکل پرامن ہم رہ کر اپنی جدوجہد کو جو ہے کامیابی کی طرف لے کے جائیں گے، آزادی کی طرف لے کے جائیں گے. بہت شکریہ جی. تھینک یو.